अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हज़रत मूसा और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान करेंगे कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐसा क्या कहा कि जिस पर अल्लाह ताला ने उनको हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात का हुक्म दिया, और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने ऐसे कौन से काम किए जिस पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मना करने के बावजूद भी वो सब्र ना कर सके और उन्होंने हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से बार बार सवाल किया। तो चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। वीडियो के साथ एंड तक जुड़े रहें। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। दोस्तों, एक मर्तबा जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को ख़िताब करने के लिए खड़े हुए तो उनसे ये सवाल किया गया कि लोगों में सबसे ज़्यादा इल्म किसके पास है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरे पास। अगरचे यही हकीकत थी, लेकिन अल्लाह ताला ने उन पर इसलिए अताब किया कि उन्होंने इल्म को अल्लाह की तरफ मंसूब क्यों नहीं किया। चनाचे अल्लाह ताला ने वही भेजी कि बहरीन जहाँ दो दरिया मिलते हैं, वहाँ मेरे बंदों में से एक बंदा ऐसा है जिसके पास आपसे ज़्यादा इल्म है। मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह, मैं किस तरह उसके पास पहुँचूँगा। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ज़ंबील में एक मछली रख कर चल दो, जहाँ वो खो जाएगी वहीं वो शख्स आपको मिलेगा। फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने साथ अपने खादम योशा बिन नून को लिया और ज़ंबील में मछली रख कर चल दिए, यहाँ तक कि एक टीले के पास पहुँचे तो मूसा अलैहिस्सलाम और उनके खादम दोनों लेट गए और सो गए। मछली ज़ंबील में कूदने लगी, यहाँ तक कि निकल कर दरिया में गिर गई। अल्लाह ताला ने पानी का बहाव वहीं रोक दिया और वहाँ ताक सा बन गया और उसका रास्ता वैसा ही बना रहा। जबकि मूसा अलैहिस्सलाम के साथी भूल गए कि उन्हें मछली के मतलब बताएं। सुबह हुई तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने साथी से खाना तलब किया और फरमाया कि उस सफ़र में हमें बहुत थकन हुई है। रावी कहते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम उसी वक़्त थके जब उस जगह से तजावज़ किया जिसके मतलब अल्लाह ने हुक्म दिया था। कि उनके साथी ने कहा, देखिए, जब हम टीले पर ठहरे तो मैं मछली के मतलब आपको बताना भूल गया था, और यकीनन ये शैतान ही का काम है कि उसने मुझे बुला दिया कि मैं आपसे इसका तज़किरा करूं। तो उस मछली ने अजीब तरीके से दरिया का रास्ता इख्तियार किया। मूसा अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, वही जगह तो हम तलाश कर रहे थे। चुनांचे वो दोनों अपने कदमों के निशानों पर वापस लौटे तो वो दोनों अपने कदमों के निशानात पर चलते चलते चट्टान के पास पहुँचे तो एक आदमी को देखा कि वो चादर से अपने आप को ढांके हुए है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें सलाम कहा। उन्होंने फरमाया, इस ज़मीन में सलाम कहाँ है। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं मूसा हूँ। उन्होंने पूछा, बनी इसराइल के मूसा? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हाँ। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए मूसा, तुम्हारे पास अल्लाह का दिया हुआ एक इल्म है जिसे मैं नहीं जानता, और मेरे पास अल्लाह का अता करदा एक इल्म है जिसे आप नहीं जानते। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या मैं इस शर्त पर आपके पीछे चलूँ कि आप मेरी रहनुमाई फरमाते हुए मुझे वो बात सिखाएं जो अल्लाह ताला ने आपको सिखाई। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आप सब्र नहीं कर सकेंगे और इस चीज़ पर कैसे सब्र कर सकेंगे जिसके मतलब आपको खबर ना हो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अनकरीब इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वाला पाएंगे और मैं आपकी हुक्म अदूली नहीं करूँगा। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर मेरी पैरवी करना ही चाहते हो तो जब तक कोई बात मैं खुद न बयान करूँ आप मुझे नहीं पूछेंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ठीक है। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र दोनों साहिल पर चल रहे थे कि एक कश्ती उनके पास से गुज़री। उन्होंने कहा कि हमें भी सवार कर लो। उन्होंने खिज़र अलैहिस्सलाम को पहचान लिया और बग़ैर किराए के दोनों को बिठा लिया। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने उस कश्ती का तख्ता उखाड़ दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बोल पड़े कि आपने कश्ती को तोड़ दिया ताकि उस कश्ती वाले गर्क हो जाएं। आपने बड़ा अजीब काम किया है। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए मूसा, क्या मैंने तुम्हें नहीं कहा था कि तुम मेरे साथ रहकर सब्र नहीं कर सकोगे।
حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا جو بات میں بھول گیا ہوں آپ اس پر میرا مواخذہ نہ کریں اور مجھے تنگی میں نہ ڈالیں۔ پھر وہ چلے اور کشتی پر سے اتر کر ابھی ساحل پر چل رہے تھے کہ ایک بچہ جو بچوں کے ساتھ کھیل رہا تھا، حضرت خضر علیہ السلام نے اس کا سر پکڑا اور اسے ہاتھ سے جھٹکا دے کر قتل کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے کہ آپ نے ایک بے گناہ قتل کر دیا، آپ نے بڑی بے جا حرکت کی۔ وہ کہنے لگے کہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے۔ راوی کہتے ہیں کہ یہ بات پہلی بات سے زیادہ تعجب خیز تھی۔ موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے کہ اگر اس کے بعد بھی میں آپ سے کسی چیز کے بارے میں سوال کروں تو آپ مجھے ساتھ نہ رکھیے گا، آپ میری طرف سے عذر کو پہنچ چکے ہیں۔ پھر وہ دونوں چلے یہاں تک کہ ایک بستی کے پاس سے گزرے اور ان سے کھانے کے لیے کچھ مانگا تو انہوں نے ان کی مہمانی کرنے سے انکار کر دیا۔ اتنے میں وہاں انہیں ایک دیوار ملی جو گرنے کے قریب تھی، تو حضرت خضر علیہ السلام نے اس دیوار کو سیدھا کھڑا کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے کہ ہم ان لوگوں کے پاس آئے تو انہوں نے ہماری ضیافت تک نہیں کی اور ہمیں کھانا کھلانے سے بھی انکار کر دیا۔ اگر آپ چاہتے تو اس کام کی اجرت لے سکتے تھے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ بس اب یہ وقت ہماری اور آپ کی جدائی کا ہے، میں آپ کو ان چیزوں کی حقیقت بتا دیتا ہوں جن پر آپ صبر نہیں کر سکے۔ اور حضرت خضر علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کپڑا پکڑ کر فرمایا کہ میں اب آپ کو ان کاموں کا راز بتاتا ہوں کہ جن پر تم صبر نہ کر سکے۔ کشتی تو ان مسکینوں کی تھی کہ جو سمندر میں مزدوری کرتے تھے، اور ان کے آگے ایک بادشاہ تھا جو ظلماً کشتیوں کو چھین لیتا تھا، تو میں نے چاہا کہ میں اس کشتی کو عیب دار کر دوں، تو جب کشتی چھیننے والا آیا تو اس نے کشتی کو عیب دار سمجھ کر چھوڑ دیا اور وہ کشتی آگے بڑھ گئی، اور کشتی والوں نے ایک لکڑی لگا کر اسے درست کر لیا، اور وہ لڑکا جسے میں نے قتل کیا ہے فطرتاً کافر تھا، اس کے ماں باپ اس سے بڑا پیار کرتے تھے، تو جب وہ بڑا ہوتا تو وہ اپنے ماں باپ کو بھی سرکشی میں پھنسا دیتا، تو ہم نے چاہا کہ اللہ تعالیٰ ان کو اس لڑکے کے بدلے میں دوسرا لڑکا عطا فرما دے جو کہ اس سے بہتر ہو۔ اور وہ دیوار جسے میں نے درست کیا وہ 2 یتیم لڑکوں کی تھی جس کے نیچے خزانہ تھا، ان کا باپ نیک آدمی تھا، سو اللہ پاک نے ارادہ فرمایا کہ یہ بچے بڑے ہو کر اس خزانے کو نکال لیں، سو دیوار گرنے کی صورت میں یہ خزانہ ضائع ہونے کا اندیشہ تھا، اور حضرت خضر نے فرمایا کہ یہ سب کچھ میں نے اللہ کے حکم سے ہی کیا ہے۔ دوستو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہماری چاہت تھی کہ موسیٰ علیہ السلام اللہ ان پر رحمت کرے کچھ دیر اور صبر کرتے تاکہ ہمیں ان کی عجیب و غریب خبریں سننے کو ملتی۔ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت موسیٰ نے پہلا سوال تو بھول کر کیا تھا، پھر ایک چڑیا آئی جس نے کشتی کے کنارے پر بیٹھ کر دریا میں اپنی چونچ ڈبوئی۔ پھر حضرت خضر علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا میرے اور آپ کے علم نے اللہ کے علم میں سے اتنا بھی کم نہیں کیا جتنا اس چڑیا نے دریا سے پانی کم کیا ہے۔ سبحان اللہ۔